अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ अली रज़ा फ्रॉम अनोखा टॉपिक। जो मेरा आज का वीलॉग है वो है FIA रनिंग टेस्ट, फ़िज़िकल टेस्ट के हवाले से, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने FIA का फ़िज़िकल टेस्ट दे दिया है और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने अभी फ़िज़िकल टेस्ट देना है। वीडियो उन तमाम दोस्तों के लिए है जिन्होंने टेस्ट दे दिया है या जिन्होंने अभी टेस्ट देना है। अच्छा, बात कुछ यूँ है कि मैं वीलॉग क्यों बना रहा हूँ, उसकी रीज़न ये है कि मेरा भी फ़िज़िकल टेस्ट था और अल्हम्दुलिल्लाह कि जो है ना मैंने पहला ही फ़िज़िकल टेस्ट क्लियर कर लिया था और बाकी में जो है ना वो मैं सिर्फ अटेंडेंस लगवाने जा रहा हूँ। वीडियो बनाने की ज़रूरत इसलिए पेश आई कि मैंने एक ग्रुप में पोस्ट किया कि अल्हम्दुलिल्लाह माय फ़िज़िकल टेस्ट इज़ क्लियर्ड। तो तकरीबन हज़ारों के हिसाब से लोगों के कमेंट्स आए, मैसेज आए कि भाई हमें कोई टेक्निक बता दें, हम रह जाते हैं, या टाइम ड्यूरेशन का मसला है, या सांस फूलती है, या हमें पता नहीं चलता कि हमने करना क्या है वहाँ पे जाके। और उनके सवाल बिल्कुल दुरुस्त थे, क्योंकि जो मैंने वहाँ पे देखा, लोग इतना ब्लंडर करते हैं, इतना अपने साथ जुल्म करते हैं कि लोग इंतहाई बेवकूफ़ लगते हैं। मेरी वीडियो बनाने का मकसद सिर्फ 2-3 टेक्निक्स हैं जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है, क्योंकि जो मैंने वहाँ पे देखा, लोगों ने जो ब्लंडर किए वो भी आपके साथ शेयर करूँगा और टेक्निक भी बताऊँगा मैं आपको। पहले टेक्निक समझें। रनिंग टेस्ट का मतलब ये कतई नहीं होता कि आपने गधों की तरह मुंह उठा के भागना है, ऐसा बिल्कुल नहीं होता भाई। ये पूरी एक साइंस है, पूरी एक लॉजिक है। आपने दिमाग को यूज़ करना है, आपने एक साइंस लगानी है, आपने दिमाग को यूज़ करके आपने भागना है। अब 7 मिनट होते हैं और 7 मिनट इनफ होते हैं अगर आप टेक्निक यूज़ करते हैं, और 1600 मीटर है। अब टेक्निक सबसे पहले ये है कि आपने करना क्या है, जो पहले के 300-400 मीटर हैं वो आपने भागना है जॉगिंग स्टाइल में। ऐसा नहीं कि आपने, क्योंकि जो मैंने देखा है ना, जो मेरे साथ बैच था, तकरीबन 200-250 लड़कों का जो मेरे साथ बैच था, उन्होंने क्या किया था, जब इंस्ट्रक्टर ने कहा गो, तो सभी ऐसे भागे जैसे जेल से कैदी भागते हैं। ओ भाई, कौन लोग हो आप, कहाँ से आते हो यार, इतना सफ़र करके आए हो और आपने ऐसे भागना है, आप फेल होने आए हो आप। खुदा के बंदो, आपका जो भागने का स्टाइल है, पहले टेक्निक ये है कि जो पहले 300-400 मीटर है वो आपने बिल्कुल जॉगिंग स्टाइल में भागना है। हल्का हल्का अपनी बॉडी को वार्म अप करना है। आप थोड़े से गीले हो जाएं, आपको पसीना आ जाए, जब आपको पता चले कि मेरी बॉडी स्टेमिना पकड़ चुकी है, क्योंकि हर बंदे ने प्रैक्टिस की होती है, हर बंदे ने अपने लिहाज से एक्सरसाइज की होती है। जिस ग्राउंड में मैंने एक्सरसाइज की है वो मेरे पीछे है, आरिवाला का बड़ा मशहूर ग्राउंड है, क्रिसेंट ग्राउंड। मैंने इसमें प्रैक्टिस की है। मेरे इसके अल्हम्दुलिल्लाह 2 से 3 चक्कर की प्रैक्टिस थी और ये 900 मीटर का ये ग्राउंड है, ठीक है। अब आपने पहले 3 से 400 मीटर जॉगिंग स्टाइल में भागा। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने जिस पेस की आपकी प्रैक्टिस है, मतलब आपने जो प्रैक्टिस करी है 1 महीना, 2 महीने, 10 दिन, 15 दिन, आपने ऐसा नहीं कि आपने बिल्कुल आपकी स्पीड कम हो या बहुत ज़्यादा हो, आपकी एक नॉर्मल पेस हो। आपको ये यकीन हो कि जिस पेस के साथ मैं जा रहा हूँ मैं आराम से क्लियर कर जाऊँगा, ठीक है। फिर आपको ना रुकने की ज़रूरत है और ना ही जो है ना वो आपको, अल्लाह आपका भला करे, तेज़ भागने की ज़रूरत है। आपने क्या करना है, पहले 200-300 मीटर कर लिया, उसके बाद आपने जो बाकी जो रिमेनिंग है वो आपने एक ही पेस के साथ भागना है। आपने ना रुकना है। जो रुकने वाला काम है ना, मैंने देखा है, जो मैंने लोगों को ब्लंडर, सबसे बड़ा ब्लंडर मैं बताता चलूँ कि इतने बेवकूफ़ लोग दरमियान में रुक के पानी पी रहे हैं। जो FIA के मुलाजिम थे वो ऐसे हाथ बांधते रहे कि भाई आपके आगे हाथ बांधते हैं, रुको नहीं। और एक अल्लाह का लाल ऐसा था, वो दरमियान में रुक के केले खा रहा था, साथ स्टिंग की बोतल पी रहा था। और यार कौन लोग हो तुम, कित्थों आंदे हो, इतने बेवकूफ़ लोग यार। रनिंग टेस्ट है, सांस फूला हुआ है आपका, आप केले खा रहे हो यार, आप स्ट्रिंग पी रहे हो, आप बेवकूफ़ लोग हो यार। चलो खैर। अच्छा, अब आपने करना क्या है कि जब आपकी पेस से आपका रिदम सेट हो जाएगा, आपने उसी पेस के साथ भागना है। आपने 4 से 4.5 मिनट, मैक्सिमम 5 मिनट आपकी वही पेस हो। और जब आपको पता चल जाए कि मैं इस पेस के साथ निकल जाऊंगा, तो जो है ना वो आपने पेस अपनी वही रखनी है। क्योंकि बहुत सारे लोगों का स्टेमिना होता है कि वो एंड पे आके जान मारते हैं, निकल जाते हैं, लेकिन बहुत सारे लोग एंड पे आके जान मारने के वक्त गिरने लगते हैं। मैं भी उनमें से एक था कि मैं गिरने लगा था, लेकिन मैंने फिर अपने आप को मेंटेन रखा, क्योंकि स्टेमिना था, अल्हम्दुलिल्लाह मेंटेन कर लिया, अल्लाह पाक ने करम किया और मैं निकल गया। तो अगर आपके पास वो आपका जो है खड़े होते हैं, मतलब कॉर्नर पे, आप कह दें कि आपका इतने सेकंड पड़े हैं और आप देखें कि मैं पहुंच सकता हूं, आपने बिल्कुल वही पेस रखनी है, कहीं ऐसा ना हो कि आप जान मारे आप गिर जाएं। ये तो थी आपकी जो है ना वो रनिंग की टेक्निक। दूसरी टेक्निक, कुछ लोगों को सांस फूलने का मसला होता है। सांस उन लोगों का फूलता है जो पहले बहुत ज़्यादा तेज़ी से भागते हैं।
ایک تو آپ نے اپنی سپیڈ کو کنٹرول کرنا ہے، نمبر 2 پہ آپ نے کرنا کیا ہے، جو مڈ مطلب 1600 میٹر ہے، آپ نے کم از کم 1000 میٹر جو ہے نا وہ آپ نے کیا کرنا ہے، ناک سے سانس لینی ہے۔ آپ نے ایسے نہیں کرنا، ایسے کریں گے آپ کا جو ہے نا پھیپھڑے مطلب سانس لیں گے تیزی سے، ایٹ دی اینڈ آپ جو ہے نا وہ سائڈ پہ پین ہوگا، آپ گر جائیں گے۔ آپ نے صرف ناک سے سانس لینی ہے، تقریباً 1200 میٹر آپ نے ناک سے سانس لینی ہے۔ ایسے کریں گے آپ کے 80% چانسز ہے کہ آپ نکل جائیں گے آرام سے، کیونکہ مجھے بخار تھا جس دن میں بھاگا، میری چیسٹ میں پرابلم تھا، مجھے بخار تھا، لیکن میں نے ٹیکنیک لگائی، الحمدللہ اللہ پاک نے کرم کیا، میں نکل گیا۔ آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے ناک سے سانس لینا ہے۔ جب آپ کو پتہ چلے کہ یار اسی درمیان میں کہ یار میں اگر ناک سے سانس لوں گا تو جو ہے نا وہ میں گر سکتا ہوں یا مجھے سانس نہیں آئے گا، تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے ایک لمبا سانس لینا ہے ایسے، پھر آپ نے ناک سے سانس لے کے بھاگنا شروع کر دینا ہے۔ آپ نے لمبا سانس 2 سے 3 دفعہ لینا ہے، اسی دوران انشاءاللہ اسی کشمکش میں آپ کی جو ہے نا وہ رننگ کلیئر ہو جائے گی، ٹھیک ہے۔ اب ہوتا کیا ہے، لاسٹ پہ ایک چیز بتاتا چلوں میں آپ کو کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ بھائی ہمارے جو ہے نا وہ سائڈ پہ مطلب یہاں پہ ونگز میں پین ہوتی ہے، یہاں پہ نا سائڈ پہ پین ہوتی ہے جب ہم بھاگتے ہیں یا مڈ میں جا کے یا سٹارٹ میں۔ درد پتہ کن لوگوں کی ہوتی ہے، ان لوگوں کی ہوتی ہے جو ناشتہ کرتے ہیں صبح رننگ سے پہلے۔ اب میں نے جس کے ساتھ ٹریننگ کی وہ فٹ بال کا کوچ ہے، وہ بندہ مجھے بتا رہا تھا کہ علی بھائی کہ جب ہمارا فزیکل ٹیسٹ یا ہماری رننگ ہوتی تھی یا ہمارا میچ ہوتا تھا تو ہم کھانا چھوڑ دیتے تھے، مطلب شام کو ہمارا میچ ہے، ہم نے دوپہر کا کھانا نہیں کھانا۔ تو بھائی اگر آپ کا صبح کو ٹیسٹ ہے، اگر آپ خالی پیٹ آپ کا اسٹیمنا ہے تو آپ خالی پیٹ کریں یار۔ اگر آپ کا خالی پیٹ کا اسٹیمنا نہیں ہے تو آپ صبح ارلی مارننگ 6 بجے، کیونکہ نارملی 9-10 بج جاتے ہیں رننگ سٹارٹ ہوتے ہوئے، آپ نے 2 سے 3 جو ہے نا وہ نوالے کھانے ہیں بس، اور پانی کی مقدار رننگ سے پہلے تک آپ کی صرف آدھا گلاس ہو۔ جب آپ رننگ کریں تو جو ہے نا وہ آپ کا ہلکا ہلکا پیٹ آپ کا خالی ہو، ٹھیک ہے۔ آپ کو ہلکی ہلکی بھوک لگی ہو، مطلب جب آپ کو بھوک لگی ہوگی آپ بھاگیں گے، آپ پرفیکٹ جائیں گے، آپ کے نہ ہی پین ہوگی نہ ہی آپ تھکیں گے۔ یہ تھی کچھ ٹیکنیکس جو میں نے آپ سے شیئر کی آج۔ ویڈیو کو 1 سے 2 دفعہ لازمی دیکھیں، ٹھیک ہے، اور عمل کریں، انشاءاللہ جو ہے نا وہ آپ کامیاب ہوں گے۔ کل کی جو میری ویڈیو ہے وہ میں بناؤں گا انشاءاللہ۔ آج میں اکیلا تھا، میرا کولیگ میرے ساتھ نہیں ہے، میرا دوست ساتھ نہیں ہے، اس لیے جو ہے نا وہ تھوڑی سی مسٹیکس ہوں گی ویڈیو میں، ان کو اگنور کیجئے گا۔ اور کل کی جو میری ویڈیو ہے وہ بھی اسی حوالے سے انشاءاللہ مزید کچھ باتیں ڈسکس کریں گے، کچھ شیئر کریں گے، انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے۔ تب تک کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا۔ بڑی ریکویسٹ ہے آپ سے، کیونکہ یہ بڑا کام سمجھتے ہیں لوگ، کسی کے چینل کو سبسکرائب کرنا بہت بڑا کام سمجھتے ہیں، تو بڑے کام کے لیے بڑی ریکویسٹ ہے، میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر بھی کیجیے گا۔ اور اگر آپ کی کوئی کوئری ہے، کوئی کوشچن ہے، آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، آپ کو انشاءاللہ جو ہے نا وہ اس کا جواب بھی دیا جائے گا۔ ٹھیک ہے، ملتے ہیں انشاءاللہ کل کی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔ کل کی ویڈیو لازمی دیکھیے گا، نوٹیفیکیشن جو ہے اس کو پریس کر لیجیے گا، بیل آئیکن کو پریس کر لیجیے گا۔ کل کی جو ویڈیو ہے کافی یوزفل ہونے والی ہے۔ کل میں آپ کے ساتھ اپنی سلپ بھی شیئر کروں گا، آپ کو دکھاؤں گا بھی کہ جو میں نے ٹیسٹ پاس کیا ہے۔ ملتے ہیں کل کی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔